बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तुलबा, कैसे हैं आप सब? यकीनन खैरियत से होंगे। हमने सबक पढ़ा हमारी कायनात। आपको यकीनन सबक पढ़ के बहुत मज़ा आया होगा। आपको मैंने तस्वीरें भी दिखाई कि किस तरीके से ज़मीन, सूरज, चाँद, सितारे, सैयारे सब सूरज के गिर्द गर्दिश कर रहे हैं। हर के अपने अपने मदार में गर्दिश कर रहा है। और हमें पता चला कि अल्लाह ताला की कुदरत कितनी वसी है, अल्लाह ताला की कायनात कितनी वसी है, कितनी अजीम है अल्लाह ताला कि कितने सितारों को पकड़े हुए है, हर के अपने मदार में गर्दिश कर रहा है। अब हम इसकी मश्क की तरफ चलेंगे, इसके अल्फाज मायनी करेंगे। चलिए हम इसकी मश्क करते हैं और इसके अल्फाज मायनी करते हैं। पहले हैं हमारे अल्फाज। नंबर 1 है हरारत, गर्मी। हरारत कहते हैं गर्मी को। दूधिया, दूध के रंग का सफ़ेद, जैसा सफ़ेद दूध होता है उसकी तरह सफ़ेद, बिल्कुल सफ़ेद। मदार या दायरा यानी वो जगह जिसके गिर्द कोई चीज़ गर्दिश करे, घूमे, उसे कहते हैं मदार। मुनक्कस, शुआ जो लौट कर आई यानी वो रोशनी जो पलट कर वापस आए उसे कहते हैं मुनक्कस होना। महवर, फर्जी ख़त जिसके गिर्द सयारा गर्दिश करता है, यानी वो लाइन जिसके गिर्द हमारी ज़मीन और गर्दिश कर रहे हैं। निज़ाम, सिलसिला या तरतीब। दोबारा पढ़ लेते हैं। हरारत गर्मी, दूधिया दूध के रंग का सफ़ेद, मदार गर्दिश की जगह, मुनक्कस शुआ जो लौट कर आई हो, महवर फर्जी ख़त जिसके गिर्द सयारा गर्दिश करता हो, निज़ाम सिलसिला या तरतीब। अब हम इसके मश्की सवालात करेंगे। सवाल नंबर 1, सितारे दिन के वक्त क्यों दिखाई नहीं देते? क्या सवाल है? सितारे दिन के वक्त क्यों दिखते नहीं देते? क्योंकि दिन के वक्त सूरज की रोशनी तेज़ होती है, इसी वजह से सितारे हमें दिखाई नहीं देते। क्या जवाब है? दिन के वक्त की रोशनी, तेज़ रोशनी की वजह से सितारे हमें दिखाई नहीं देते। हमने पढ़ा सबक में भी कि सूरज की रोशनी बहुत तेज़ होती है दिन के वक्त से हैं, लेकिन सूरज की रोशनी की वजह से हमें वो दिखाई नहीं देते। क्योंकि रात को सूरज नहीं होता, तो इसी वजह से हमें रात को सितारे दिखाई देते हैं, दिन में दिखाई नहीं देते। सवाल नंबर 2, रात और दिन कैसे बनते हैं? क्या सवाल है हमारा? रात और दिन कैसे बनते हैं? ज़मीन सूरज के गिर्द चक्कर लगाती है, तो ज़मीन का जो हिस्सा सूरज के सामने आ जाता है वहाँ सूरज की रोशनी पड़ने से दिन हो जाता है। इसी तरह जो हिस्सा सूरज के सामने नहीं होता वहाँ रोशनी नहीं पहुँच पाती, इसलिए उस हिस्से में रात हो जाती है। अब देखें, जो हिस्सा सूरज के सामने होता है, गर्दिश करने के दौरान आपको मैंने दिखाया भी, वहाँ पे सूरज की रोशनी पड़ती है तो वहाँ पे दिन हो जाता है। और जो हिस्सा होता है वहाँ सूरज की रोशनी नहीं पहुँच पाती तो वहाँ पे रात हो जाती है। अब जिन ममालिक में इस वक्त सूरज की रोशनी पड़ रही है, सब ओमान में, पाकिस्तान, यहाँ पे दिन है। अगर आप यूरोपियन कंट्री में देखें, उनमें देखें तो वहाँ पे इस वक्त रात होगी, इंग्लैंड में, अमेरिका में, क्योंकि वहाँ इस वक्त सूरज की रोशनी नहीं पड़ रही। यानी वो ममालिक जहाँ पे सूरज की रोशनी पड़ती है वहाँ पे दिन हो जाता है और जहाँ नहीं होती वहाँ पे रात। एक शमसी साल कितने दिनों में मुकम्मल होता है? हमारा क्या सवाल है? एक शमसी साल, शम्स कहते हैं सूरज को, कितने दिनों में मुकम्मल होता है? क्या जवाब है इसका? एक शमसी साल 365 दिनों में मुकम्मल होता है। हमने पढ़ा कि ज़मीन जो है वो सूरज के गिर्द चक्कर लगाती है और चक्कर पूरा करती है उसे कहते हैं एक साल, यानी एक शमसी साल। क्योंकि सूरज गिर्द चक्कर लगा रही है इसलिए हम इसे कहेंगे शमसी साल। तो कितने दिनों में होता है? एक साल या 365 दिन। फिर है सवाल नंबर 4, सितारे और सैयारे में क्या फ़र्क है? गौर से पढ़ें सवाल। सितारे और सैयारे में क्या फ़र्क है? सितारे सैयारों से जिसामत में बहुत बड़े होते हैं और ख़ुद रोशनी और हरारत पैदा करते हैं। हमने पढ़ा कि एक एक सितारा तमाम सैयारों से 1000 गुना बड़े हैं, बहुत बड़े होते हैं, उनकी अपनी रोशनी होती है। या सूरज भी एक सितारा है, बहुत बड़ा है, उसकी अपनी रोशनी है। इसके अलावा जितने भी सितारे आसमान पर चमक रहे होते हैं वो बहुत बड़े होते हैं, उनकी अपनी रोशनी होती है। जबकि
سیاروں کی اپنی روشنی نہیں ہوتی بلکہ وہ ستاروں سے روشنی لے کر چمکتے ہیں. جتنے بھی ستارے ہیں وہ تمام ستارے اور سورج سے یا اور ستاروں سے روشنی لے کر چمکتے ہیں. زمین بھی ایک سیارہ ہے. زمین، چاند، یہ سب دیکھیں سورج سے روشنی لیتے ہیں، چمکتے ہیں. اگر سورج نہ ہو تو ہماری روشنی زمین پر ہماری اندھیرا ہو جائے. سوال نمبر 5، ایک قمری سال کتنے مہینوں کا ہوتا ہے؟ غور سے پڑھیں. ایک قمری سال کتنے مہینوں کا ہوتا ہے؟ تو قمر کہتے ہیں چاند کو. تو یہاں کیا ہوگا؟ چاند کے چکر کے گنیں گے ہم کہ کتنے مہینے ہوتے ہیں. ایک قمری سال 12 مہینوں کا ہوتا ہے. ہم نے پڑھا کہ چاند جو ہے وہ زمین کے گرد چکر لگا رہا ہے اور ایک چکر وہ کرتا ہے، پورا کرتا ہے. اور کتنے چکر لگاتا ہے؟ ایک سال میں 12 چکر لگاتا ہے. تو کتنے مہینے ہو گئے؟ 12 مہینے. یعنی ایک قمری سال 12 مہینوں کا ہوتا ہے. جتنے بھی اسلامی مہینے ہوتے ہیں جو ہم پڑھتے ہیں، جیسے پہلا مہینہ ہوتا ہے محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، یہ سب ہمارے کیا ہیں؟ یہ اسلامی مہینے. تو انہیں ہم کہتے ہیں قمری مہینے یا اسلامی مہینے. سوال نمبر 6، نظام شمسی ہے کیا مراد ہے؟ سورج، سیاروں، ذیلی سیاروں ساتھ مل کر ایک نظام بناتا ہے جو نظام شمسی کہلاتا ہے. اب ہم نے پڑھا کہ سورج کے گرد زمین اور دوسرے سیارے چل رہے ہیں، تو سب مل کر جو نظام بن رہا ہے، چونکہ سورج اس کے درمیان میں ہوتا ہے اس لیے ہم کہتے ہیں نظام شمسی. تو نظام شمسی سے کیا مراد ہے؟ سورج، سیاروں، ذیلی سیاروں اور سیارچوں کے ساتھ مل کر ایک نظام بناتا ہے جو نظام شمسی کہلاتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارا سوال ہے درست الفاظ لفظ لگا کر جملے مکمل کریں. نمبر 1، ستارے زمین سے بہت زیادہ فاصلے پر ہوتے ہیں. ہماری زمین بھی ایک سیارہ ہے. سیارے مسلسل اپنے مدار میں گردش کرتے رہتے ہیں. 14ویں کے چاند کو کیا کہتے ہیں؟ بدر. 14ویں کے چاند کو بدر کہتے ہیں. سورج نظام شمسی کا کیا ہے؟ مرکز ہے. درمیان میں سورج ہوتا ہے. پھر ہے الفاظ اور مذکر اور مؤنث الگ الگ کریں. کرنے کے لیے ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ لفظ مذکر ہے یا مؤنث. ہم جملے میں استعمال کر کے دیکھتے ہیں. آسمان، رات، دن، روشنی، چاند، زمین، ستارہ، کہکشاں اور کائنات. اور مذکر الفاظ کون سے ہیں؟ اب دن، کیونکہ دن ہوتا ہے مذکر. کیا ہوا؟ مذکر. چاند بھی ہوتا ہے، چاند بھی ہوا مذکر. ستارہ بھی ہوتا ہے، ستارہ بھی ہوا مذکر. آسمان بڑا ہے، بڑی نہیں ہے، تو آسمان کیا ہوا؟ مذکر. اس طریقے سے مؤنث الفاظ ہوتی ہے، روشنی ہوتی ہے تو روشنی کیا ہوئی؟ مذکر. رات بھی ہوتی ہے تو رات کیا ہوئی؟ مؤنث. روشنی کیا ہوئی؟ مؤنث. زمین بڑی ہے، بڑا نہیں ہے، زمین کیا ہوئی؟ مؤنث. کہکشاں ہوتی ہے تو کہکشاں کیا ہوئی؟ مؤنث. کائنات بڑی ہے، سی ہے، بڑی ہے، بڑا نہیں ہے، تو کائنات کیا ہوئی؟ مؤنث. اب ہے دیے گئے الفاظ کے متعلق الگ الگ الفاظ کے متضاد لکھیے. طلوع، غروب. آسمان، زمین. دن، رات. صبح، شام. سونا، جاگنا. روشنی، تاریکی. دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. متضاد کہتے ہیں الٹا مطلب. طلوع، غروب. آسمان، زمین. دن، صبح، شام. سونا، جاگنا. روشنی، تاریکی. اب یہ تو مشق ہوگی جو آپ کو میں نے ساری کروائی. آپ نے ساری مشق کو اپنی کاپی میں لکھنا ہے تاکہ آپ کو لکھنے کی مشق ہو جائے. جب تک انسان کسی چیز کو لکھتا نہیں ہے جب تک کوئی چیز سمجھ نہیں آتی ہے. ٹھیک ہے. اب میں آپ کو ہوم ورک دے رہی ہوں. اور بھی آپ نے کیا کرنا ہے، شمسی اور قمری مہینے، یہ آپ کا ہوم گھر کام ہے. آپ کو میں نے سمجھایا شمسی مہینے یعنی جو ہمارے جنوری، فروری، مارچ، اپریل کیا ہے؟ شمسی مہینے. اور قمری مہینے کون سے ہیں؟ اسلامی مہینے. محرم سے شروع ہوتے ہیں. محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی. یہ آپ نے ترتیب سے لکھنے ہیں. ان کی ترتیب آپ نے خراب نہیں کرنی ہے. جو پہلا مہینہ ہے وہ پہلے آئے گا، اس کے بعد دوسرا، تیسرا، چوتھا. اس طریقے سے آپ نے ان تمام مہینوں کے نام لکھنے ہیں، شمسی مہینے بھی اور قمری مہینے بھی. ایک ہو گیا آپ کا ہوم ورک یہ. اور دوسرا آپ کا ہوم ورک ہے آپ نے سبق کے مطابق درست جواب پر
نشان لگائیں۔ تو آپ نے سبق کو پڑھا، میں نے پڑھایا، سمجھایا، آپ نے اس کے مطابق اس پہ درست جواب کا نشان لگانا ہے، درست جواب کا انتخاب کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کا ہوم ورک ہے۔ اب یقیناً آپ کو مشق سمجھ آ گئی ہے ساری کی ساری، آپ نے ساری مشق اب کاپی میں کرنی ہے۔ اللہ حافظ۔